बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कौम का दिल जीत लिया है। उस बंदे ने यकीन कीजिए सही मायनों में कौम की लाज रख ली है और ये अल्लाह पाक की बहुत बड़ी करम नवाजी है। यानी हम सोच भी नहीं सकते कि अल्लाह पाक ने पाकिस्तानियों की कैसे सुन ली है कि चीफ जस्टिस ने ना झुकने का फैसला किया है और आज उन्होंने पाकिस्तान के तमाम सिक्योरिटी इदारों, हुकूमत, ये वो सबको वार्निंग जारी कर दी है कि अगर आपने इलेक्शन 14 मई को ना करवाए तो फिर जो आपके साथ होगा वो तारीख याद रखेगी, फिर उसके बाद गिला ना कीजिएगा। ये क्या हुआ था समझते जाइए, जरा सुनते जाइएगा। आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जो तारीख रकम की है, उम्र भर भी हम लगे रहे तो हम इस बंदे का एहसान नहीं उतार सकते। जो आज उन्होंने कर दिया है, यकीन कीजिए इस कौम को उन्होंने सुर्खरू कर दिया। सुनते जाइएगा हुआ क्या है। आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जब आए तो उन्होंने कुरान की आयत पढ़ी और कुरानी आयत पढ़ते साथ ही उन्होंने कहा कि अल्लाह हमें सही फैसला करने की तौफीक अता फरमा के तारीख में हमारे फैसले याद रखे जाए। सबसे पहले उन्होंने जो अहम तरीन पॉइंट है जिसकी जानिब नजर थी, एक तो उन्होंने समाज बड़ी लंबी की, लेकिन जो अहम पॉइंट था कि कल ISI के चीफ, DGMO और उसके बाद अटॉर्नी जनरल, सेक्रेटरी दिफा, व्हाटएवर जो भी वहां पर मुलाकात में था, उन्होंने क्लियरली कहा, उन्होंने कहा कि कल जो सेक्रेटरी दिफा, DGMO, DGISI हमारे पास आए तो हम इस सूरत हाल में कहना चाहते हैं कि मैंने उनसे कहा कि तमाम खुफिया एजेंसीज के सरबराहान को ब्रीफिंग के दौरान कह दिया कि फैसला हो चुका है, अब हम पीछे नहीं हट सकते, जो मर्जी हो जाए हम पीछे नहीं हट सकते, हमने अब आगे ही जाना है। लिहाजा मैंने उनको कन्वे किया कि आप यहां पर मेरे पास आए हैं, आप ओपन हियरिंग में क्यों नहीं आए, वहां पर सारी दुनिया के सामने वहां पर क्यों नहीं आए जब समाअत हो रही थी। मैंने उनको क्लियरली कह दिया है कि हम पीछे नहीं हटेंगे, ये इलेक्शन होने या होकर रहेंगे, हम आगे जाएंगे। उन्होंने कहा कि अदालत इस केस में फैसला सुना चुकी है, हम किसी सूरत पीछे नहीं जाएंगे, हमने आगे जाना है। क्लियरली उन्होंने कहा कि वजारत दिफा के इंतखाबात एक साथ कराने की जो दरख्वास्त है ये नाकाबिले समाअत है, क्या वो ऐसी सदा कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि हम क्लियरली बता देना चाहते हैं कि इलेक्शन होने हैं, इलेक्शन कमीशन वाले पहले हमें कहकर गए कि पैसे दे दें, हम इंतखाबात करा लेंगे, और अब इनका जवाब देखिए वो क्या कहकर गए हैं। उन्होंने कहा मैंने खुद TV चैनल्स पर एक जिम्मेदार वजीर को सुना, वो कहता है अक्टूबर की तारीख तो आर्जी है। उन्होंने कहा समाअत 27 मार्च को शुरू हुई, रोजाना की बुनियाद पर 4 अप्रैल तक समाअतें हुई। मैंने खुफिया एजेंसी के सरबराहान को कहा है कि आप समाअत के दौरान क्यों नहीं आते यहाँ पर, बताएं मुझे। फिर साथ साथ दूसरे जजेस के भी रिमार्क्स थे। उन्होंने कहा कि आइन में असम्बली तहलील होने का एक वक्त है, पिछले 1 साल हुकूमत का खात्मा हुआ था, अदालत नोटिस ना लेती तो असम्बली तो तहलील हो चुकी थी। उन्होंने कहा क्या गारंटी है 8 अक्टूबर को हालात ठीक हो जाएंगे। वजारत दफा ने भी अंदाजा ही लगा है, हुकूमत अंदाजों पर नहीं चलती। हमारा जाकर पैगाम दे दें हुकूमत को कि आप अपने फैसले पर नजरसानी कर ले, वरना बड़े भयानक नताइज इसके भुगतना पड़ेंगे आपको। दहशत गर्दी तो मुल्क में 1992 से जारी है, 2008 में तो हालात बहुत ज्यादा कशीदा थे, 2013 में भी दहशत गर्दी थी। अब ऐसा क्या मुनफरिद खतरा है जो इंतखाबात नहीं हो सकते। उन्होंने कहा किस कानून के तहत सुप्रीम कोर्ट ये कह दे कि इलेक्शन इस साल नहीं आइंदा बरस होंगे। आयरलैंड में जंग थी लेकिन वहां पर एक दिन के लिए भी इंतखाबात तखीर का शिकार नहीं हुए। हमें आइन के जरिए बताएं तो सही जरा आप कि इलेक्शन में तखीर किस तरह की जा सकती है। जस्टिस एजाजुल एहसन ने पूछा इस सवाल पर तो अटॉर्नी जनरल चुप हो गए। उन्होंने कहा कि इंतजामिया अमूर कायमा कमेटी को भिजवाने की कोई मिसाल ही नहीं मिलती, इंतखाबी अखराजात जरूरी नौयत के हैं, गैर अहम नहीं है। हुकूमत ने ग्रांट मुस्तरद की है, इसका मतलब है कि असम्बली के वजूद को भी खतरा हो गया है। जस्टिस मुनीब अख्तर कहते हैं वजीर आजम के पास तो असम्बली में अक्सरियत होना लाजमी है। उन्होंने कहा आप समझने की कोशिश करें, यह मामला बड़ा संगीन है। हमारे मुल्क में दहशत गर्दी 90 की दहाई से चली है, बेनजीर भुट्टो उसमें मारी गई, तो क्या इलेक्शन हमने मुलतवी करवा दिए। इस वक्त जो हुआ वो कभी नहीं हुआ। थोड़े वक्त में कौमी असम्बली का इजलास बुलाते हैं आप लोग, इलेक्शन का खर्चा रनी खर्चा है, अदालत अरकान पार्लियामेंट का एहतराम करती है, लेकिन आप जाकर हमारा उनको पैगाम पहुंचा दे क्लियरली। उन्होंने कहा कि अगर हुकूमत अपने फैसले पर नजरसानी कर लेती है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं करते तो फिर इसके नताइज भुगतने के लिए तैयार हैं। उन्होंने कहा कि आइन हुकूमत को इख्तियार देता तो असम्बली करारदाद कैसे पास कर सकती है। सप्लीमेंट्री जो ग्रांट के बाद मंजूरी लेना रिस्की था, अटॉर्नी जनरल ने कहा। उन्होंने कहा जो आप बात करें वो मशकूक लग रही है। उन्होंने कहा आपने किस तरह ये मामला पार्लियामेंट को भिजवा दिया है, अदालत को तो कहा गया था कि सप्लीमेंट्री ग्रांट के बाद मंजूरी ली जाएगी, क्या इलेक्शन के लिए ही ऐसा होता है या आम हालात में भी ऐसा आप करते हैं।
انہوں نے کہا جو مرضی ہو جائے، اگر کوئی یہ سمجھ رہا ہے کہ ہم لوگ الیکشن کے معاملے پر پیچھے ہٹ جائیں گے، میں نے بتا دیا آئی ایس آئی کے چیف کو، ڈی جی ایم او کو، سیکرٹری دفاع کو کہ آپ یہاں پر آئے ہیں، ادھر آتے، ہم نے پیچھے نہیں ہٹنا۔ پہلے الیکشن کمیشن کہتا ہے کہ ہمیں وسائل دیں، الیکشن کروا لیں گے، اب کہتے ہیں کہ ملک میں انارکی پھیل جائے گی، آپ نے مذاق بنایا ہوا ہے۔ انہوں نے کہا اگر کچھ کرنا ہے تو آپ کے پاس عید کے 5 دن ہے، جا کر کر لیں، اگر سیاسی جماعتیں کچھ کرنا چاہتی ہیں تو ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں، یعنی مل بیٹھ کر اگر آپ کنسنسس کرنا۔ یہ اصل میں وہ بڑی بات ہے جو انہوں نے کوٹ پھینک دی ہے عمران خان کی کوٹ کے اندر، یعنی حکومت کو کہا کہ جائیں آپ لوگ بیٹھ کر عمران خان کو منا سکتے ہیں، معاملہ طے کر سکتے ہیں، ساری جماعتیں کوئی کام کر سکتے تو ہمیں بتا دیں، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ سارے یہ کام کرتے رہے اور ہم چپ کر کے یہاں پر بیٹھ جائیں، یہ آپ بھول جائیں۔ انہوں نے کہا کہ اٹارنی جنرل کا یہ بیان کہ معاملہ سنجیدگی سے حل کرنے کی طرف جا رہے ہیں قابل تعریف ہے، لیکن 14 مئی کے انتخابات کیسے ہوں گے اس پر آپ کوئی بات کرنے کو تیار ہی نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس خفیہ ایجنسی کے لوگ آئے، سربراہان آئے، تو ہماری ڈائریکشن بالکل کلیئر تھی کہ آپ کو جو بھی کام کرنا ہوتا ہے وہ سب کے سامنے آ کر کریں، لہٰذا اب جو فیصلہ ہوا ہے وہ الیکشن ہونے ہیں، آپ جو مرضی کہتے رہیں کہ ملک کے حالات ایسے ہیں ویسے، یہ دہشت گردی تو چلتی آ رہی ہے، آپ سے الیکشن نہیں ہو پا رہے، اور الیکشن کمیشن عجیب و غریب بات کر رہے، وزارت دفاع عجیب و غریب بات کر رہے۔ ہم نے تاریخ کے اندر ملک کو ایک اچھی ڈائریکشن دینی ہے۔ جو سب سے اہم ترین بات چیف جسٹس نے پوچھی، انہوں نے کہا کیا گارنٹی ہے اکتوبر کو حالات ٹھیک ہو جائیں گے؟ وزارت دفاع نے بھی اندازہ لگایا، آپ اندازہ کیجئے وزارت دفاع وہاں پر کہہ رہی ہے کہ را انتشار پھیلانا چاہتا ہے۔ ان سے پوچھے ذرا، را تو 75 سال سے انتشار پھیلا رہا ہے، آپ نے اس کو روکنے کے لیے کیا کیا ہے؟ بتائیں تو صحیح نا، قوم اتنا بجٹ دیتی ہے، آپ نے روکنے کے لیے کیا کیا ہے؟ آپ سے رکے رہا، اور کیا گارنٹی ہے کہ 8 اکتوبر کے بعد را رک جائے گی؟ یعنی آپ اندازہ کیجئے کہ ان کے تماشے ختم ہونے کا نام نہیں لیتے۔ چیف جسٹس نے پوچھا کہ آپ صرف اتنا بتا دیں، آپ کے پاس کوئی آئین میں ایسی شک ہے کہ جس کے تحت آپ کہیں کہ 90 روز میں الیکشن نہیں ہو سکتے، اس سیکیورٹی کے معاملات کو اب آپ چھوڑ دیں؟ پھر چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا کہ جی یہ کہہ رہے ہیں ہم مذاکرات کر رہے ہیں، فلانا کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا جی آپ ضد پر اڑ گئے ہیں، 8 اکتوبر پر آپ ضد پر نہیں اڑ سکے۔ انہوں نے کہا 90 دن کا وقت 14 اپریل کو گزر چکا ہے، آپ کے مطابق یہ سیاسی انصاف کا معاملہ ہے جس میں فیصلے عوام کرے گی، آپ کی تجویز ہے سیاسی جماعتیں مذاکرات کریں۔ حکومت نے آج پہلی بار مثبت بات کی ہے، اچھی بات ہے، اس معاملے کو زیادہ طول نہیں دیا جا سکتا، 5 دن کا وقت ہے، آپ جو کر سکتے ہیں جا کر لیں، ہمیں اس چیز پر کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن 90 دنوں میں الیکشن ہونے ہیں، اور 1 دن الیکشن کی درخواستوں پر ہم نوٹس جاری کر دیتے ہیں، سماعت روزانہ کی بنیاد پر صبح سے شام تک کریں گے، جو مرضی ہو جائے، لیکن الیکشن 90 روز سے آگے نہیں جا سکتے، یہ چیز ہم نے طے کر لی ہے، یہ فائنل ہے، اس کو آپ جتنی اچھی طرح سمجھ لیں وہ بہتر ہے۔ اس پورے کھیل کے اندر چیف جسٹس آف پاکستان نے سماعت کل 11:30 تک ملتوی کر دی۔ یہ اتنی کمال سماعت تھی، اتنی کمال سماعت تھی کہ اس بندے کو جتنا کریڈٹ دیں یہ تاریخ میں سرخرو ہو جائیں گے، امر ہو جائیں گے۔ یعنی آپ دیکھ لیں آج چیف جسٹس آف پاکستان نے قوم کے ساتھ جو کر دیا ہے، یقین کیجئے قوم کے ٹیکس کے بیسس سے ان کی تنخواہیں جاتی ہیں، آج پوری قوم کہہ رہی ہے کہ جناب آپ نے وہ کام کر دیا ہے جو قوم چاہتی ہے۔ آج ایک بات طے ہے، چاہے اب ادارے سیکیورٹی، فوج جو مرضی اٹھ کر بریفنگ دیتے رہے، حالات خراب ہے، الیکشن نہیں ہو سکتے، یہ نہیں ہو سکتا، فلانا نہیں ہو سکتا، آج آپ سمجھ لیں قوم الیکشن کی تیاری کرے، ہم الیکشن میں جا رہے ہیں۔ حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔